प्लांट हुआ। किसने किया ये? सिंध हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने। ये कहते हैं ना 18वीं आईनी तरमीम, एनएफसी, ये उसके सम्राट हैं। ये इदारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने स्टैब्लिश किया। और इसकी एक और मैं बड़ी अहम मिसाल आपको देता हूं कि 196 जो नंबर मैंने आपको कोट किया लिवर ट्रांसप्लांट का, उसमें सिर्फ 112 अफराद हैं जिनका ताल्लुक सूबा सिंध से है। 48 अफराद हैं जिनका ताल्लुक पंजाब से है। 48 31 अफराद हैं जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। ये हम पर इल्जाम लगाते हैं कि हमसे सूबाइयत की बू आती है। वजीर खारजा हमारे बारे में कहते हैं कि पीपल्स पार्टी वफाक की पार्टी थी, अब सूबे की बात करती है। ये इदारा सिंध हुकूमत चलाती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह खिदमत सारे पाकिस्तान की कर रहे हैं। पाकिस्तान के तूलो अर्ज से लोग आते हैं यहां पर और उनका मुफ्त इलाज किया जाता है। लेकिन नहीं, इन नाकदीन को यह चीज समझ नहीं आएगी। हमेशा मनफी बात करेंगे, हमेशा नेगेटिव बात करेंगे, कभी कोई अच्छाई की बात, अच्छाई की तवक्को आप इनसे नहीं कर सकते। हम कैंसर के लोग बड़े माशाल्लाह अपने आप को दावेदार समझते थे। मैं कैंसर के हवाले से जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर के अंदर हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में एक इदारा स्टैब्लिश किया रेडियोलॉजी सेंटर के नाम से, जहां पर साइबर नाइफ फैसिलिटी स्टैब्लिश की गई। मुझे खुशी होती है, मुझे फख्र होता है इस बात पे कि दुनिया भर में ये साइबर नाइफ की फैसिलिटी एक पेशेंट पे 50,000 से 90,000 US$ लागत आती है। एक पेशेंट पे 50,000 से 90,000 US$ एक पेशेंट पर खर्चा आता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये साइबर नाइफ फैसिलिटी दुनिया का वाहिद साइबर नाइफ फैसिलिटी है जहां पर यह इलाज मुफ्त लोगों के लिए किया जा रहा है। मुफ्त, एक पैसा। जिन अस्पतालों की ये लोग बात करते हैं वहां पैसे चार्ज किए जाते हैं। आप जाके चेक कर सकते हैं, मैं आपको तफसीलात दे रहा हूं कि मुफ्त इतना महंगा इलाज किया जा रहा है। कौन कर रहा है वो? पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मैकेनिज्म में 50% सिंध हुकूमत डालती है, 50% प्राइवेट सेक्टर डालता है। और मुझे खुशी होती है आपको बताते हुए कि डेली 20 से 24 पेशेंट्स हैं जो कि इस फैसिलिटी से मुस्तफीद हो रहे हैं। तकरीबन 11,117 सेशंस हैं जो कि यहां पर प्रोफेशनल डॉक्टर्स ने पेशेंट्स के साथ किए हैं, और 2,742 पेशेंट्स हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट उनका प्रोसेस हो चुका है, वो मुस्तफीद हो चुके हैं। अगेन मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये फैसिलिटी सिर्फ सिंध में बसने वाले लोगों के लिए नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह सारे पाकिस्तान से हमारे भाई बहन आते हैं, सारे पाकिस्तान के शहरी आते हैं और उनका मुफ्त इलाज इस इदारे में किया जाता है। 47% जो मैंने आपको फिगर कोट किया, इसमें 47% जो अफराद हैं उनका ताल्लुक सूबा सिंध से है। 30% अफराद हैं जिनका ताल्लुक पंजाब से है। कोई एक मुझे ऐसा इदारा आप बता दीजिए खैबर पख्तूनख्वा में जहां 7 साल से फरिश्ते हुकूमत कर रहे हैं, सो कॉल्ड फरिश्ते। एक इदारा बता दीजिए मुझे खैबर पख्तूनख्वा में, एक इदारा बता दीजिए मुझे पंजाब में जो किस तरह का काम कर रहा हो। लेकिन नहीं, मनफी चीज करेंगे। 135 शहर से अफराद हैं जो कि इस फैसिलिटी से मुस्तफीद हुए हैं, और 12 ममालिक से अफराद, पाकिस्तानी हमारे भाई जो पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं, वो भी आके इस फैसिलिटी से मुस्तफीद हुए हैं। सारा रिकॉर्ड है, आप कहेंगे तो तमाम चीजें आपको नेम बाय नेम, पर्सन टू पर्सन शेयर की जा सकती हैं। लेकिन जिन लोगों का काम मनफी प्रोपेगेंडा करना है, जिन लोगों का काम डेली बेसिस पर कोई मनफी बात करना है, तनकीद करना है, उनको ये चीजें नजर नहीं आएंगी। और मैं समझता हूं उनकी आंखों में तासुब है पीपल्स पार्टी के खिलाफ। और अनफॉर्चुनेटली वो जो तासुब के चश्मे हैं, तासुब की जो ऐनक है, वो लोग उतारने को तैयार नहीं है। उनको नजर नहीं आ रहा ये तमाम खिदमात जो सिंध हुकूमत कर रही है। SIUT को सालाना तकरीबन 6 अरब रुपए की ग्रांट सिंध हुकूमत देती है। 6 अरब रुपए। हमें फख्र है कि हम SIUT के पार्टनर हैं। SIUT कराची शहर में स्टार्ट हुआ, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह SIUT सखर में भी है,
SIUT لاڑکانہ میں بھی ہے, SIUT کاٹھور کے اندر بھی اسٹیبلش ہو رہا ہے, SIUT خیرپور کے اندر بھی ایک فیسلٹی اس کی اسٹیبلش ہوئی ہے. کیسے ہو رہا ہے یہ؟ کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ کام کر رہا ہے, ان کی حکومت ان کے ساتھ کھڑی ہے, ان کو سپورٹ کر رہی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے, ان کو انکریج کر رہی ہے. آپ لوگوں کو یہ چیزیں نظر نہیں آتی. میں بتانا چاہوں گا ان لوگوں کو کہ SIUT کا انکولوجی سینٹر سب کے لیے مثال ہے, سارے پاکستان سے پیشنٹس آتے ہیں وہاں پر. ہمارے ڈائلسس میں صرف 2019 کی میں آپ کو فگر دیتا ہوں, SIUT میں 8,500 پیشنٹس سے پاکستان بھر سے, 8,500 پیشنٹس جو کہ SIUT کے ڈائلسس سے مستفید ہوئے. 6,188 لوگ ہیں جن کا رینل ٹرانسپلانٹ ہوا SIUT میں. ہمارا پیٹس ڈپارٹمنٹ جائیے, آپ جا کے دیکھیے SIUT کا, مثال ہے وہ لوگوں کے لیے. صرف پچھلے سال 852 بچے ہیں جن کا ٹرانسپلانٹ وہاں پر ہوا ہے. یہ میں آپ کو حقائق بتا رہا ہوں. PTCT سائیکلوٹران فیسلٹی 1000 پیشنٹس ہیں جو اس سے مستفید ہوئے ہیں پچھلے سال. SIUT میں روبوٹک سرجری چل رہی ہے, بون مارو ٹرانسپلانٹیشن چل رہی ہے, لیکن نہیں, ان لوگوں کو یہ باتیں نظر نہیں آتی. انڈس ہاسپٹل کے خلاف تنقید کی, پرائیویٹ ادارہ ہے, اس کا قصور کیا ہے کہ اسے سندھ حکومت کا ہاتھ بٹا رہا ہے, اس وقت انسانیت کی خدمت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مراد علی شاہ ادرا پیچھو کے ساتھ کھڑا ہوا ہے کہ ہاں کہ یہ طریقہ کار ہے معاملات کو ڈیل کرنے کا, ہمیں گائیڈ کرے, ایڈوائز کرے, ہماری مدد کرے. یہ قصور ہے کہ آپ تنقید کے نشتر ان لوگوں کو پھیلا دیں. آپ نہیں جانتے اس شہر کے اندر کتنے ایسے لوگ ہیں جو کورنگی میں واقع اس کے ہسپتال سے مستفید ہو رہے ہیں, جن کا مفت علاج ہوتا ہے, جس کی زمین سندھ حکومت نے دی تھی. ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ ہم انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں. اس کو گرانٹ آج بھی ہم دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمیں پتہ ہے بلا تفریق خدمت ہو رہی ہے. ہزاروں پیشنٹس کو آپ لوگ جانتے ہیں جو کہ وہاں سے مستفید ہوتے ہیں, ان کا مفت علاج کیا جاتا ہے, لیکن نہیں, ان لوگوں کو یہ چیزیں نظر نہیں آئیں گی. میرے پارٹی کا چیئرمین, میرا وزیر اعلیٰ, میری پارٹی کی قیادت بار بار ان لوگوں کو آفر کرتی ہے کہ ان حالات میں, ان مشکل حالات میں ہمیں مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. خدا را انسانیت کا سوچیں, پاکستان کی عوام کا سوچیں اور بلا تفریق کام کریں. جسٹ بیکاز ہمارے آپ سے اختلافات ہیں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ تمام اچھے کاموں کو انڈرمائن کر دیں گے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہیلتھ منسٹر صاحبہ نظر نہیں آتی. سندھ کا ہیلتھ منسٹر کبھی بھی آپ کو نظر نہیں آیا ہے, کبھی اس نے پریس کانفرنس نہیں کی. سکندر مینرو صاحب تھے, جام مہتاب صاحب تھے, اب ڈاکٹر ازرا پیچھو صاحب ہیں. ہمارے ہیلتھ منسٹرز پریس کانفرنس نہیں کرتے, وہ یہ کام کرتے ہیں. وہ NICVT کا کام کر رہے ہیں, وہ گمبٹ کا کام کر رہے ہیں, وہ SIUT کا کام کر رہے ہیں, وہ جناح اسپتال کا کام کر رہے ہیں. آپ کے وزراء پریس کانفرنس پر ٹی وی پر آنے پر بلیو کرتے ہیں. ہمارے وزراء, ہیلتھ منسٹر کا کام پریس کانفرنس کرنا نہیں ہے, اس کا کام کرنا. اور یہ جو چیزیں میں نے گنوائی ہیں, میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا ماضی کے ان ہیلتھ منسٹرز کو جنہوں نے سندھ حکومت, پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے ویژن کو عمل درآمد کرانے کے لیے, اس کو یقینی بنانے کے لیے یہ سارے اقدامات کیے, اور آج الحمدللہ ہم یہ چیز کر سکتے ہیں. آخر میں کل وزیر خارجہ نے فلور آف دی نیشنل اسمبلی پر پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر الزام لگایا کہ پیپلز پارٹی جو کہ وفاق کی پارٹی تھی وہ سندھ کی پارٹی بن گئی ہے. جس سے وفاق کی خوشبو آتی تھی آج اس سے صوبائیت کی بو آ رہی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب, یہ تمام ادارے جو میں نے آپ کو گنوائے ہیں, اس میں ایک پائی وفاقی حکومت نہیں دیتی, ایک پائی. یہ سندھ حکومت اس کے اخراجات بیئر کرتی ہے. سندھ کی عوام کی امانت ہے جس سے مستفید الحمدللہ سارا پاکستان ہو رہا ہے. صرف سندھ کے پیشنٹ نہیں, بلوچستان,
पंजाब, केपी, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, बैरून मुल्क से आने वाले पाकिस्तानी वो मुस्तफीद होते हैं। ये शो करता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तासुब में बिलीव नहीं करती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फेडरेशन की पार्टी थी, पार्टी है और इंशाल्लाह पार्टी रहेगी। आप साजिश करते रहें। जो साजिशी अनासिर थे वो पार्टी में आए चले गए अपने मफाद की खातिर, लेकिन पीपल्स पार्टी, शहीद भुट्टो का नस्बुल ऐन हो, शहीद बीबी का नस्बुल ऐन हो, आसिफ अली जरदारी साहब का विजन हो, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का विजन हो कि हमें पाकिस्तान की खिदमत करनी है, और आज भी हम पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं। लेकिन हां, तासुब की बू मुझे वफाकी हुकूमत से आती है। चूंकि पाकिस्तान का वजीर आजम पंजाब का दौरा करता है, केपी का दौरा करता है, बलूचिस्तान का दौरा करता है, लेकिन नहीं, सूबा सिंध वो नहीं आता, सूबा सिंध वो नहीं आता। तो शाह महमूद कुरैशी साहब जरा बताइए कि तासुब कौन कर रहा है, तफरीक कौन कर रहा है? क्या हम कम हैं? क्यों नहीं आना चाहते आप यहां पर? क्या यह आपका सूबा नहीं है? क्या यहां से आपको वोट नहीं मिले? कल कहते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब लॉकडाउन के हवाले से बात करते हुए कि कराची हमारा है। यही प्रॉब्लम है कुरैशी साहब, कराची की, मुल्तान की, मियां वाली की बात ना करें, पाकिस्तान की बात करें। आप अपने बयानात में तासुब दिखा रहे हैं। यह मुल्क हमारा है, हम सबको मिलकर काम करना है, हम सबको एक दूसरे की मदद करनी है। बजाय इसके आप हमारा हाथ थामें, बजाय इसके आप हमें सपोर्ट करें, आप बार बार लोगों को बांटने की कोशिश करते हैं। वजीर सेहत इस मुल्क के वो बात नहीं करते। उन्होंने गवारा नहीं किया कि वो कौमी असेंबली में आए, लोगों को कॉन्फिडेंस में लें, बताएं कि उनकी क्या पॉलिसी है। वजीर खारजा से वो बयान दिलवा देते हैं और आपके सामने है। बाकी खुर्रम शेर जमान साहब ने जो बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए थे, उनका जवाब मैंने आपको दे दिया। और ये वही खुर्रम शेर जमान साहब हैं जिन्होंने कुछ रोज़ कबल नेशनल टेलीविज़न पर आके और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ और गलत इल्ज़ामात लगाए थे, जिसके बारे में असद उमर साहब ने खुद एक टीवी चैनल पर कहा कि यह गैर जिम्मेदाराना बयान है। तो मेरी एक बार फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान से गुजारिश है कि पाकिस्तान का सोचें और अपने जो पीटीआई के टाइगर्स हैं उनको समझाएं कि कोरोना वायरस एक रियलिटी है, ये कोई मामूली फ्लू नहीं है कि कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। पिछले 24 घंटे में 18 अमवात सिर्फ सूबा सिंध में हुई हैं, और हमारे गवर्नर साहब कहते हैं कि मामूली फ्लू है। खुर्रम शेर जमान साहब कहते हैं कि कराची दुश्मनी है। ये खुदारा लोगों को ना बांटें, लोगों को जोड़ने की कोशिश करें। जिस तरीके से आपने, आपके मुतज़ाद बयानिए ने हमारी लॉकडाउन की स्ट्रैटेजी को, हमारे लॉकडाउन के इक़दामात को मुतासिर किया, मैं समझता हूँ वो सारी कौम के सामने आया हो चुका है। एक बार फिर मैं सिंध हुकूमत की जानिब से वफाकी हुकूमत को ये ऑफ़र करना चाहूँगा कि ये वक्त पॉइंट स्कोरिंग का नहीं है, ये वक्त तनकीद का नहीं है, ये वक्त मिलकर काम करने का है। सिंध हुकूमत तमाम यकजोई के साथ काम करना चाहती है, आपके साथ काम करना चाहती है। खुदारा अपने टाइगर्स को कंट्रोल कीजिए, अपने टाइगर्स को रोकिए और मिलकर हमारे साथ काम कीजिए। हम आपके साथ काम करना चाहते हैं ताकि सारे पाकिस्तान में इंसानियत की खिदमत हो सके और कोरोना वायरस की वबा पर हम इफेक्टिवली काबू पा सके। तैमूर टालपुर साहब कुछ बात करना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मुझे खुशी और फ़ख्र है कि आज जहाँ पर बहुत से लोग अपनी सियासी बुनियाद पर पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए सिंध हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, वहीं पर आज यूनाइटेड नेशंस की एरिया हेड जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान को हेड करते हैं, उन्होंने सराहा है हेल्थ डिपार्टमेंट के काम को, ख़ास तौर पे एड्स के कंट्रोल में, और उन्होंने कहा है कि बाकी सूबे अगर सिंध के नक्शे कदम पर चलेंगे तो इस आलमी वबा को भी कंट्रोल करने में उन्हें बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आज जब हम पीटीआई की बात करते हैं तो जैसे कि आप सबको पता है
کہ وہاں پر جو 50% ان کے لیڈران ہیں ان میں سے 25% پیپلز پارٹی کے اور 25% نون لیگ کے لوٹے ہیں، اور باقی 50% آپ کے جانے پہچانے جوکر، چاہے وہ سعید مراد کی صورت میں ہوں یا وہ فیصل واڈا کی صورت میں ہوں یا کراچی کے سب سے بڑے لینڈ مافیا، لینڈ گریبر حلیم عادل شیخ جس سے بچہ بچہ واقف ہے، یا پھر آپ کے دوسرے کراچی کے نونہاد لیڈر خرم شیر زمان صاحب، جن کو مجھ سے اچھا کوئی بھی نہیں جانتا، کیونکہ میں جب پہلی بار ممبر پروونشل اسمبلی بنا تھا تو ان سے میری بہت زیادہ ملاقات ہوتی تھی، اور میں سمجھتا تھا وہ شاید کامل شاہ صاحب کے یا تو رشتہ دار ہیں، بہت ہی قریبی عزیز ہیں، تو سی ایم ہاؤس میں ان سے ملاقات ہوتی تھی۔ بڑا عرصہ گزرا تو ہمارے ایم پی ایس کو شکایت ہو گئی، کسی کا پیٹ خراب، کسی کو الٹیاں، اور جب سی ایم ہاؤس میں ہم کھانا کھائیں تو کوئی نہ کوئی تکلیف ہو جائے، تو ہم بڑا وفاقیت بنا کے گئے۔ میں تب ایم پی اے تھا، امداد پتافی صاحب، فیاض بٹ صاحب، سکندر شورو صاحب ہمارے ساتھ پیپلز پارٹی میں، ہمارے بھائی، ہم نے 8-10 لوگوں کا وفد بننے کا۔ سی ایم صاحب، یہ جب ہم سی ایم ہاؤس میں کھانا کھاتے ہیں یہ ہم سارے بیمار ہو جاتی ہیں، کون سا کھانا ہے کون، پر پتہ چلا کہ ہمارا جو سندھ ہاؤس کا جو انچارج تھا، جس کو یہ ٹھیکے ملتے تھے کھانے کے، اور جو یہ چاولوں کے اندر کنکر ملا تھا، ان کا نام خرم شیر زمان تھا، اور وہ پہلی بار ہماری ملاقات ہوئی جب سی ایم صاحب نے ان کو بلا کے کہا بھی تم کیا کر رہے ہو، میرے ایم پی ایس تو سارے شکایت کر رہے ہیں۔ تو جو سندھ حکومت پہ تنقید کرتا ہے کہ یہاں پہ کوئی کام رشوت خوری کے بغیر نہیں ہوتا، تو میرے خیال سے اگر اس طرح ہے تو سب سے پہلا رشوت خور تو یہ خود تھا، جس نے اپنی بنیادی وہیں سے ڈالی۔ اب یہ پیسے لیتا تھا یا دیتا تھا تو یہ خود ہی ایکسپلین کر سکتا ہے۔ اور جب مراد علی شاہ صاحب نے کہا تھا کہ میں ان پرانے کھانے کے ٹھوکوں پر انکوائری کروں گا، تو میرے کولیگس پہ آ کے پاس کیوں یہ خرم شیر زمان روئے تھے کہ اب سیاسی چیز کو آپ پرسنلی مت لیں اور اس قسم کی انکوائری نہ کریں۔ تو پہلی بات تو میں ریکویسٹ کروں گا خان صاحب کو کہ یہ 22 کروڑ عوام ہے پاکستان میں، 22 کروڑ عوام میں سے کوئی 22 اچھے بندے ڈھونڈ لیں جو آپ کے وفاق اور آپ کے سندھ میں حکومت کریں۔ ساتھ ساتھ میرے محترم شاہ محمود قریشی صاحب، جن کو میں بہت زیادہ بہتر جانتا ہوں کیونکہ ہم نے بہت سی الیکشنیں ساتھ لڑی ہیں۔ جب پیپلز پارٹی میں تھے تو قریشی صاحب آ کے ہمارے ساتھ رہتے تھے، ہماری مدد کرتے تھے، اور پچھلی 2 الیکشن انہوں نے میرے والد محترم کے خلاف لڑی۔ جب تک وہ پیپلز پارٹی میں تھے تو پیپلز پارٹی سے بہتر پارٹی کوئی نہیں تھی، اور آج ان کو پیپلز پارٹی سے ہی لسانیت کی بو آتی ہے۔ یہ بہت ہی دکھ کی بات ہے۔ میں پہلے تو قریشی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ اس حلقے سے 2 بار الیکشن لڑے ہیں، پہلی بار 16,000 ووٹ اور دوسری بار 60,000 ووٹ کی لیڈ سے آپ ہارے، تو مہربانی کر کے سب سے پہلے تو سندھ کے حالات دیکھنے کے لیے آپ سندھ میں آئیں۔ آپ نے عمر کوٹ میں الیکشن ہارنے کے بعد کتنی بار اپنے ووٹروں، اپنی عوام سے آ کے آپ ملیں، ذرا آ کے ان سے ملیں، کیونکہ ان کے جو مرید ہیں، جو ان کے تابع دار ہیں، ان کے بھی کام پیپلز پارٹی کرتی ہے، اور آج بھی وہ میرے پاس آ کے گزارش کرتے ہیں، اور ہم فیئر اینڈ فری اس طرح اپنے لوگوں کے کام کرتے ہیں، اس طرح میں شاہ محمود قریشی صاحب کی جماعت کے لوگوں کے بھی کام کرتا ہوں۔ اگر آپ چاہیں گے تو میں ان کے مریدوں کو، ان کے خلیفوں یہاں پہ لا کے آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں، جو کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی کے گن گاتے ہیں۔ تو میں گزارش کروں گا کہ اس وقت میں جب حالات اتنے خراب ہیں، جب ایک طرف سے آپ کو یونائٹڈ نیشنز کہہ رہا ہے کہ آپ غلط بات اور غلط تنقید کر رہے ہیں اور حکومت سندھ کو سرا رہے ہیں، اور دوسری طرف جب آپ کی اپنی وفاقی وزیر